बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम खबरों पर आज हमने बात करनी है। सबसे पहली खबर कि रात गए इमरान खान को अडयाला से अस्पताल मुंतकिल करने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इस हवाले से इमरान खान को मनाया जा रहा है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से रब्ता किया गया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि अस्पताल मुंतकिल करने की क्या वजूहात हैं कि अचानक से आप इमरान खान को अडयाला से अस्पताल मुंतकिल कर रहे हैं। और दूसरा अहम सवाल यह है कि इसके पीछे वजह क्या है, हुकूमत ये क्यों करना चाहती है, हुकूमत के हाथ पांव क्यों फूले हुए हैं, और इस पर इमरान खान का क्या जवाब है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि इमरान खान ने भी इसके ऊपर अपना जवाब दे दिया है। ये तमाम डिटेल्स जो है वन बाय वन आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी खबर पर जो बात करनी है कि अचानक सारे काफिले जो हैं वो अडयाला की तरफ रवाना होने जा रहे हैं। खेल का पांसा पलटने जा रहा है। क्या होने जा रहा है, हंगामी इजलास में क्या फैसले हुए हैं, उस हवाले से भी बड़ी अहम खबर है जो आपके साथ आज शेयर करनी है। और तीसरी बड़ी खबर कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, उनके गिर्द सुर्ख दायरा लग चुका है और उनके हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं, वो जनाब आपके सामने रखनी है कि अली अमीन गंडापुर क्या अपोजिशन अलायंस नहीं बनाना चाहता है, क्या अली अमीन गंडापुर इस सारे खेल के पीछे हैं। एक बड़ा दावा जो है वो सामने आया है, वो भी आपके सामने आज के इस व्लॉग पे रखना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज अली अमीन गंडापुर के हवाले से खबर आपके सामने रख देता हूँ कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की बात हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि तमाम अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो एक अलायंस बनाएं और ईद के बाद एक तहरीक का आगाज़ किया जाए। हर ज़िले, हर चौक चौराहे के अंदर वो तहरीक जो है वो शुरू हो, एक डॉक्यूमेंटेड फॉर्म के अंदर, जिसमें आप आइन कानून के साथ खड़े हों, जमहूरियत के साथ खड़े हों, 26वीं आईनी तरमीम जो कुछ हुआ है वो एक डॉक्यूमेंटेड फॉर्म के अंदर हो और तमाम ऑपोजिशन की जो पार्टीज हैं एक पेज पर आए और ईद के बाद एक बड़े जो है वो तहरीक का ऐलान कर दिया जाए। अब उसके हवाले से JFA और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल राब्ते के अंदर है और मौलाना फजल रहमान जो है वो इस ग्रैंड अलायंस का हिस्सा नहीं बनना चाहते। अब जाहिर है कुछ लो और कुछ दो की सियासत है। मौलाना फजल रहमान ऐसे तो आपका हिस्सा नहीं बनेंगे जब तक उनके मफादात आप प्रोटेक्ट नहीं करेंगे। तो इस हवाले से जनाब आज सेनेटर कामरान मुर्तजा उनकी जानिब से ये एक दावा किया गया है और ये मरकजी रहनुमा है JFA के और ये सेनेटर भी हैं और फिर ये मौलाना फजल रहमान के राइट हैंड हैं, उनके बहुत करीबी साथी हैं। अब उन्होंने ये कहा है कि बज़ाहिर लगता है कि अली अमीन गंडापुर का नया बयान अलायंस की कोशिश को बुलडोज करने के लिए है। शायद अली अमीन गंडापुर को ओहदा बचाने का लालच है। उनको लगता है कि अगर अलायंस बन गया तो कहीं उनकी कुर्बानी ना हो जाए। लेकिन हमने कोई शर्त नहीं रखी क्योंकि कुर्बानी हलाल जानवरों की होती है। उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान ने दौरा अफगानिस्तान से मुतालिक हुकूमती और दिफा के जिम्मेदार हलकों को बता दिया था मगर उसको संजीदा नहीं लिया गया और इस बात को नजरअंदाज किया गया। अब ज्यादातर बॉर्डर बंद हो चुके हैं, दो सूबों में सख्त हाई अलर्ट है। सरकारी तौर पर भी जो है वो ये सारा कुछ हो रहा है कि शहरी ज़्यादा मूवमेंट से एहतियात बरतें। हमसाया मुल्क अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बिगड़ रहे हैं, मौलाना इसको ठीक करने में मस्बत किरदार अदा कर सकते हैं। अब वो ये बात कर रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर जो है वो बेसिकली एक ऐसा करैक्टर है जो हमारे बीच के अंदर जो है वो दरार डालने की कोशिश कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस ना बन जाए क्योंकि वो एक्सपोज हो जाएंगे। मौलाना फजल रहमान की तरफ से या उनकी पार्टी की तरफ से जनाब ये एक बयान जो है वो सामने आया है। दूसरी जानिब JFA के एक और रहनुमा हाफिज अब्दुल्ला उनके तर्जुमान भी हैं, तो उनकी जानिब से भी ये कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जिन कुव्वतों को अपोजिशन अलायंस पसंद नहीं है वो बयान दाकर की सही खदमत कर रहे हैं। अब जाहिर है ये बयान जो है वो अली अमीन गंडापुर की तरफ इशारा कर रहा है कि ये जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद टूट फूट का शिकार है, तो लिहाजा हम इस ग्रैंड अलायंस का हिस्सा कैसे बन जाए, पहले आप हाउस इन ऑर्डर करें फिर हम आपके ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बनेंगे। ये बेसिकली एक JFA का एक मौकफ है जो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने रखा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अलायंस बनाने की कोशिश तो कर रही है जबकि अली अमीन गंडापुर ऐसे बयान दे देते हैं जिससे इमरान खान की कॉज को नुकसान हो रहा है। ये कौन कह रहे हैं? ये हाफिज अब्दुल्ला कह रहे हैं। उन्होंने भी कहा कि सद कैसर, बैरिस्टर कहर और सलमान अकरम राजा हमारे ये मोहतरम है क्योंकि वो बार बार मौलाना के साथ बैठते हैं। अभी शाहिद खान अब्बासी और महमूद खान शज़ी के कहने पर जिस अनवान पर सेमिनार हुआ उस अनवान पर तो JFA पहले से ही वावेला कर रही है कि मुल्क में आइन कानून नहीं है, पार्लियामेंट आजाद नहीं है। अली अमीन गंडापुर PTI के वज़ीर आला हैं, वो बार बार इस किस्म के बयान दे रहे हैं जिससे उनकी अपनी पार्टी PTI और लीडरशिप इमरान खान को नुकसान हो रहा है। अली अमीन गंडापुर के बयान से पार्टी के अंदर अफरा तफरी और इंतशार हो जाता है। ये नहीं जो है वो कहता कि उनकी जो बाहर है वो कहते हैं। इमरान खान को इस पर गौर करना चाहिए कि एक तरफ अपोजिशन ग्रैंड अलायंस की तरफ जा रहे हैं तो फिर अली अमीन गंडापुर इस इत्तेहाद के मकसद को क्यों नुकसान पहुंचा रहे हैं। अब इसकी दो तीन वजूहात हो सकती हैं कि क्या अली अमीन गंडापुर को आप हटाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसमें दरार डालने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर अली अमीन गंडापुर वाकई तौर पर ग्रैंड
اپوزیشن الائنس کے خلاف ہیں. یہ ایک بڑی اہم ترین پوائنٹ ہے جو میں نے آپ کے سامنے جناب رکھا ہے کہ ان کے گرد ایک سرخ دائرہ لگا ہوا ہے. اب دوسری جانب جناب رات گئے عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. رات گئے ایک ایسی خبر آ گئی جس نے بھونچال مچا کر رکھ دیا ہے اور اچانک سارے قافلے اڈیالہ کی طرف روانہ ہونا. یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ آپ کے سامنے خبر میں جناب رکھ سکتا ہوں. دیکھیے پاکستان تحریک انصاف نے ایک ایسی چال چل دی ہے کہ حکومتی کیمپوں میں یہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی. اب ایک ایسی خبر آئی ہے کہ ہنگامی اجلاس ہوا افطاری کے فوری بعد پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی جو اعلیٰ سطح کا ان کا اجلاس ہوتا ہے جس میں جناب پنجاب کی قیادت جو ہے ان کو بھی وہاں پر طلب کیا گیا KPK میں, اور وہاں پر یہ اجلاس ہوا کہ فیصلہ ہونا تھا کہ اڈیالہ کے باہر کیمپ لگنا ہے, وہاں پر علامتی KPK اسمبلی کا اجلاس بلانا ہے. وہ کیسے ہونا ہے, کیا اسٹریٹجی ہوگی, کیا جو ہے وہ ہم نے اپنے حکمت عملی بنانی ہے, تو اس پر آج پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے اپنے سر جوڑے. اب عمران خان جو ہے وہ کس لیول پر جانے لگے ہیں وہ ذرا آپ سنیں. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کے ایک اہم ترین اجلاس میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ KPK اسمبلی کا اجلاس, جو اسمبلی کا اجلاس ہے, علامتی اجلاس جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر ہوگا. وہاں سے یہ میسج دیا جائے گا کہ یہ دیکھیں یہ عمران خان کو رہا کیا جائے. وہاں پر مطالبہ کیا جائے گا کہ عمران خان کو فی الفور رہا کیا جائے. اور علی امین گنڈاپور سے پھر سوال بھی پوچھا گیا صحافی کی طرف سے کہ آپ کو ٹرمپ کی کال کا انتظار ہے, تو اس میں انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں کسی کال کا انتظار نہیں ہے. ٹرمپ کے ساتھ بھی ان کی اسٹیبلشمنٹ نے وہ کچھ کیا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے, تو لہٰذا ہم کسی کی کال کا انتظار نہیں کر رہے. ہمیں صرف انٹرنیشنل ادارے اور یونائٹڈ نیشن سے یہ توقع ہے کہ پاکستان میں جاری مظالم کے خلاف اپنی آواز اٹھائے. اب جناب عید کے بعد بہت بڑی تحریک جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف شروع کرنا چاہتی ہے. وہ گرینڈ اپوزیشن الائنس کو اکٹھا کر رہی ہے. وہ ڈاکومنٹڈ فارم کے اندر سارے باہر نکل رہے ہیں کہ جناب ہم باہر نکلیں اور ملک میں جو جاری فسادیت ہے اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے. لیکن اس کے لیے سب سے اہم وجہ یہ ہے اور سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اپنے گھر کے اندر جو ہے صفائی کرنی پڑے گی. پاکستان تحریک انصاف کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا کہ آپ جو ایک دوسرے کے خلاف لڑائیاں لڑ رہے ہیں, کبھی شیر افضل مروت تو کبھی کوئی اور کبھی سلمان اکرم راجہ, فواد چودھری, یہ جو ساری آپس میں لڑائیاں ہیں پہلے اس کو ختم کرنا ہوگا. پہلے آپ ایک نقطے پر آئیں. اگر آپ کا ایجنڈا یہ ہے کہ آپ نے عمران خان کی رہائی کرنی ہے تو آپ کا ایجنڈا یہ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے آپس میں لڑنا شروع کر دیں. اب یہ ایک بڑی اہم چیز ہے جس پر جناب بات ہو رہی ہے. تو عید کے بعد جناب بڑی تحریک جو شروع ہو رہی ہے اور پھر فائنل لانگ مارچ کی تیاریاں کہ پھر آخری جو لانگ مارچ ہوگا وہ اسلام آباد کی طرف ہوگا, تو اس پر بھی جناب یہ ایک سوچ پجار جاری ہے اور اس پر باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے سر جو ہیں وہ جوڑ لیے ہیں. اس کی ایک بڑی مین وجہ یہ ہے کہ جو PTI کو جو ایکسپیکٹیشنز تھیں امریکہ کی طرف سے کہ امریکہ جو ہے وہ شاید وہاں سے کوئی کال آ جائے, تو علی امین گنڈاپور نے کہا کہ دیکھیں وہ تو آلریڈی ٹرمپ جو ہے بڑی مصیبت کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اور ایک نیو ورلڈ آرڈر آ رہا ہے, تو لہٰذا یہ ایک جو جنگوں والا ماحول پوری دنیا کے اندر بنا ہوا ہے, افغانستان کی صورتحال, پھر یوکرین والا معاملہ, تو اگر آپ ان کو ملا کر دیکھیں تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ابھی عمران خان کی طرف نہیں آئیں گے. لیکن وہیں پر جو پاکستان تحریک انصاف کی جو اوورسیز کمیونٹی ہے امریکہ کے اندر, وہ یہ بات کر رہی ہے کہ ہمارے دو اہم لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کر چکے ہیں, اور لہٰذا اس ملاقات کے اندر کیا ہوا, ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کو تسلیم کیا کہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ غلط ہو رہا ہے اور وہی کچھ ہو رہا ہے جو میرے ساتھ ڈیپ اسٹیٹس نے جو ہے وہ کیا تھا. اب عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل کے اندر ایک اہم گفتگو کی اپنے کچھ وکلا کے ساتھ. عمران خان نے کہا کہ ساری جماعتیں ہمارے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی, ہماری جنگ اقتدار کی جنگ نہیں ہے, ہمارا ایک نظریہ ہے, ہماری ایک سوچ ہے, اور یہ جو جماعتیں ہیں یہ ہمارے نظریے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. اب یہ عمران خان نے اس کا جواب دیا ہے کہ یہ ہمارے جو ہے وہ نظریے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی, تو لہٰذا یہ ان جماعتوں کی جنگ نہیں ہے, تو اس لڑائی میں اکیلا ہوں اور میں اکیلا یہ لڑائی لڑتا رہوں گا. اب ظاہر ہے عمران خان جو ہے وہ نہیں مان رہے اور وہ نہ کسی ڈیل کے اوپر آ رہے ہیں نہ کسی ڈیل کے اوپر آ رہے ہیں. لیکن دوسری جانب جو ہمارے طاقتوروں کا کیمپ ہے وہ بھی اس وقت عمران خان کو کوئی بھی سپیس دینے کو تیار نہیں ہے. یہ بھی آپ کو میں پوائنٹ بتا دوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو رہا کرنا چاہتی ہے یا وہ رہا کر دے گی, تو یہ آپ کو کوئی غلط فیڈ کر رہا ہوگا, کوئی آپ کو خوشخبری دے رہا ہوگا کہ جناب عمران خان کل رہا پرسوں رہا. نہیں, یہ ایک بڑی جو ہے وہ ایک لمبی لڑائی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان نے ہمارے اوپر حملہ کیا, فوج کے دوروں پر حملہ کیا, 9 مئی ہوا اور یہ سارا کچھ ہوا, تو لہٰذا جب تک عمران خان معافی نہیں مانگیں گے ہم ان کو معاف نہیں کریں گے. اب دوسری طرف جو عمران خان کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ ہم معافی کیوں مانگے, ہم نے 9 مئی نہیں کیا, یہ تو میرے اوپر سازش ہوئی, فالس فلیگ آپریشن, لہٰذا معافی جو ہے میرے سے مانگی جائے. اب یہاں پر معاملہ جو ہے پھنسا ہوا ہے, اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ریاست کی طرف سے کوئی سرنڈر نہیں کیا جائے گا. یہ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ ریاست اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم نے کسی جماعت کے سامنے سرنڈر نہیں کرنا ہے. اب لہٰذا یہ ٹیسٹ میچ شروع ہو گیا ہے, T20 میچ سے بعد آگے چلے گی, لمبی اننگز ہوں گی اور میچ جو ہے وہ اب جناب لمبا چلے گا. اب عمران خان کی ہیلتھ کے حوالے سے خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں. بہت ساری افواہیں ان کی ہیلتھ کے حوالے سے پھیلائی گئی کہ ان کے کان کے اندر انفیکشن ہو گیا ہے, اور پھر ڈاکٹرز کی ٹیم جو ہے وہ پیمس ہاسپٹل کی وہ عمران خان کا چیک اپ کرنے گئی, تو سارا کچھ ٹھیک تھا. علیمہ خان نے آ کر بتا دے کہ عمران خان تندرست ہیں اور جو یہ باتیں کرتے ہیں وہ اپنا سورس جو ہے وہ ٹھیک کریں.
तो सब के अंदर सजाद भट्टी, ये एक जर्नलिस्ट है, उनकी जानिब से दावा किया गया है कि इमरान खान को हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हवाले से तैयारियां शुरू हो रही हैं। इस हवाले से इमरान खान को बनाने की कोशिश की गई, लेकिन इमरान खान ने ये बात मानने से इनकार कर दिया है। सजाद भट्टी का सोर्स है, वो खबर दे रहे हैं, जो मैंने कोट कर दी है कि जनाब इमरान खान जो है वो नहीं मान रहे कि वहां पर ना मीडिया की एक्सेस होगी, ना मीडिया वहां पर जा सकेगा, ना इमरान खान वहां मुलाकातें कर सकेंगे। अब सवाल यह है कि अचानक से क्या, इमरान खान तो बिल्कुल फिट है, ये वजह क्या बनी है कि अचानक से इमरान खान को आपने हॉस्पिटल मुंतकिल करना है? वजह यह है, बताया जाता है कि खान को जेल में पौने 2 साल हो चुके हैं, उनका अभी तक कोई चेकअप नहीं हुआ। तो लिहाजा खान को एक दफ़ा फुल बॉडी टेस्ट उनका करवा लेना चाहिए कि क्या उनको कोई बीमारी तो नहीं है, क्या खान बीमार तो नहीं है, कि खान की प्लेटलेट्स तो नहीं कर गए। तो इमरान खान कहता है जनाब मैं नवाज शरीफ नहीं हूँ, मैं सरदारी नहीं हूँ, मैं हॉस्पिटल मुंतकिल नहीं होगा, मैं जेल के अंदर बैठा रहूँगा। अब हुकूमत को क्या परेशानी है? हुकूमत को परेशानी है कि खुदा ना खास्ता इमरान खान को कुछ हो ना चाहे। अगर खान को कुछ हो गया तो पल्ले इनके पड़ जाएगा और कौम इनको नहीं छोड़ेगी। तो लिहाजा इमरान खान का फुल बॉडी टेस्ट चेकअप कराना बहुत ज़रूरी है। तो लिहाजा उनको हॉस्पिटल मुंतकिल करने की कोशिशें की जा रही हैं। इस हवाले से सजाद भट्टी कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रब्ता भी किया गया, लेकिन इमरान खान जो हैं वो जनाब नहीं मान रहे हैं। तो ये एक खबर चल रही थी जो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर जनाब रख दी है। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस लाजमी है लिखने अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।